देखिए, टीम होटल में ये समात हुई। कल भी टीम होटल में, भारत की टीम होटल में सूर्य कुमार की समात हुई थी। आज पाकिस्तानी खिलाड़ियों साहबजादा फरहान और हारिस रऊफ को बुलाया था। रिची रिचर्डसन, सैली हिगिंस जो आईसीसी की इवेंट की सीनियर मैनेजर हैं, एंड्रयू रसल जो टूर्नामेंट डायरेक्टर हैं, और पाकिस्तानी खिलाड़ियों की मावनत ली नवीद चीमा साहब मौजूद थे। साहबजादा फरहान से उनकी सेलिब्रेशन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने, जैसे आपने इंट्रो में भी तस्करा किया, कि केपीके में और पठानों की रिवायत है कि खुशी का मुजाहरा वो गन शॉट से करते हैं, हवाई फायरिंग करते हैं, तो वही स्टाइल उन्होंने अपनाया था। उसका कोई सियासी मकसद नहीं था। हारिस रऊफ से भी पूछा कि अब ये एक सियासी स्लोगन बन गया है 6-0, आप इसको क्यों आपने दिखाया, तो उन्होंने बताया कि मुझे तमाशाई हूटिंग कर रहे थे तो मैं अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सका, मैंने बनाया। लेकिन उन्होंने इसका एतराफ़ किया कि हाँ मैंने ये किया था। और उन्होंने जो संजू सैमसन को आउट करने के बाद सेंड ऑफ किया था और एग्रेसिव कुछ लैंग्वेज यूज की थी, उसके ऊपर गालिबन उन्हें 50% मैच फी का फाइन हो सकता है। साहबजादा फरहान को कुछ नहीं होगा। और सूर्य कुमार के बारे में भी बताया जा रहा है कि लेवल 1 के ऑफेंस में ये आता है तो उनके ऊपर 15% मैच फी का जुर्माना होगा। लेकिन पीसीबी का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। ठीक है, इंडिया ने भी शिकायत की और हमारे प्लेयरों ने भी जो किया था उन्होंने इसकी गलती को तस्लीम किया। एक चीज इसमें अच्छी हो सकती है कि अब जब भी आईसीसी की बोर्ड मीटिंग होगी, गालिबन अक्टूबर में होती है, 3 सहमाही जो होती है, उसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अपने साथ लॉबिंग करके ये करना चाहिए। और यकीनन कोशिश करेंगे मोहसिन नकवी साहब और सुमैर साहब कि एक क्लॉज ऐसी शामिल की जाए कि आइंदा कोई भी ऑन द फील्ड या ऑफ द फील्ड पॉलिटिकल स्टेटमेंट और पॉलिटिकल स्लोगन्स यूज कर सके। ठीक है, लेकिन क्या आप समझते हैं ये फेयर है कि वो सेंड ऑफ पे 50% कामरान और इस पे 15% पॉलिटिकल स्टेटमेंट पे? देखिए, कुछ ना कुछ तो करना ही था ना आईसीसी ने ये काम रोकने के लिए, और डेफिनेटली बोर्ड्स को भी बता दिया होगा, प्लेयर्स को भी आइडिया हो गया, तो ये जरूरी था। हमने कल भी बात की है, परसों भी बात की है, जैसे शायद भाई ने रिपोर्ट की है सबसे पहले सूर्य कुमार यादव की जो हेयरिंग हुई है, तो मेरे ख्याल से ये अच्छा डिसीजन है जो भी है। लेकिन आने वाले टाइम पे मुझे लग रहा है कि अच्छा मैसेज है कि अब टीमें सिर्फ क्रिकेट समझ के खेलेंगी, कोई दूसरा एंगल देने की कोशिश नहीं करेंगी। ठीक है, थोड़ा क्राउड को भी देखना चाहिए, लेकिन आप क्राउड के साथ कोई पंगा नहीं ले सकते अगर आप फील्ड में हो, क्योंकि हमने कई देखे हैं फाइन होते हुए। शायद भाई को फाइन हुआ है, इंजी भाई को हुआ, आप देख लें, विराट कोहली को हुआ है, तो ये चीजें आप नहीं कर सकते। तो मेरे ख्याल से ठीक है जो भी है, और ये बड़ा जरूरी था, मैं समझता हूँ। बासित भाई आपकी क्या कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि फील्डिंग में आवाजें जो दी जाती हैं, ये तो हम अच्छी बात कर रहे हैं, गालियां देते हैं। देखो, गालियां देना कितना बंदा बर्दाश्त करेगा? सही बात है, तो रिएक्शन तो होता है, ये ह्यूमन बीन है, चाहे आप हो, चाहे मैं हो, चाहे कामरान हो। और स्पेशली जब माँ की गाली होती है तो फिर वो बर्दाश्त नहीं होती। इंडिया में हम लोग जाते हैं ग्राउंड में, डेफिनेटली क्राउड में से ना बहुत गंदी गंदी लैंग्वेज यूज करते हैं, तो वो सम टाइम आपको थोड़ा इग्नोर करना पड़ता है जब वह फील्ड में। इजी फॉर यू टू से, आप तो विकेट कीपर है, नहीं दूर आवाज नहीं आती। नहीं आती है सर, आपकी सोच है। जो फाइन लेग पे जाते हैं उसका बेस्ट हाल पता है क्या? आप जाए अंपायर को बता दें कि मैं तंग हो रहा हूँ, क्राउड बहुत ज्यादा शाउट कर रहे हैं, फिर वो अंपायर सिक्योरिटी को बता सकते हैं कि वहां पे सिक्योरिटी खड़ी करे कि जो प्लेयर्स को इंसिडेंट ऐसे ना हो। बिल्कुल सही है। अच्छा, इसी टॉपिक पे बात कर रहे हैं तो आपको बताएं कि भारतीय कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर ने पाकिस्तानी खिलाड़ियों से हाथ ना मिलाने पर अपनी ही को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जब खेलने गए हैं तो फिर ये गेम को खराब ना करें, फिर हाथ मिलाएं। 1999 में भी उन्होंने कहा कि जब कारगिल की जंग चल रही थी तब भी हाथ तो मिलाए गए थे। क्या कहना था उनका, आइए आपको दिखाते हैं। Had been made to play. If we feel so strongly about Pakistan, we should not have played. But if going to play them, we should play in the spirit of the game, and we too should have handshakes. I have shaken their hands, done the normal things that are required. We've done this before. In 1999, when the Kargil war was going on a very day when soldiers were dying for our country, we were playing the World Cup in England in Manchester against Pakistan. And what we were doing, frankly, was we were shaking their hands even then, because the spirit of the game is a different spirit from what goes on between countries, between armies, and so on. शाहिद साहब, शशि थरूर जो है वो क्या जबरदस्त बोलते हैं, और इस बार भी उन्होंने बड़ी जबरदस्त प्रैक्टिकल बात की है कि या तो खेलो या ना खेलो, स्पिरिट ऑफ द गेम खराब ना करो। बिल्कुल सही बात की है उन्होंने, और बड़े लर्नड आदमी हैं, बड़े अच्छे ओरेटर हैं, बड़े अच्छे स्पीकर हैं। काफी बुक्स भी लिखी हुई हैं, काफी बुक्स भी उन्होंने लिखी हुई हैं।
تو بالکل ان کا صحیح کہنا ہے کہ اسپورٹس مین اسپرٹ کے خلاف ہے، آپ کی موریلٹی کے خلاف ہے، آپ کے اخلاق اور آپ کی انسانیت ہیومینٹی کے خلاف ہے. اگر آپ کھیل رہے ہیں تو پھر آپ ہاتھ ملائیں، ورنہ آپ نہ کھیلیں. میں تو اس وقت سے ڈر رہا ہوں جب دبئی ٹائم پہ 10:30 11 بجے اتوار کے دن اگر کپ پاکستان کو مل رہا ہوگا تو بھارت میں کیا جذبات ہوں گے، کیا تشدد ہوگا، کیا جانبداری ہوگی. پلیئروں کے گھر میرا خیال ہے رسک پر ہوں گے، پلیئروں کی فیملیز رسک پر ہوں گی. اس وقت سے ڈرنا چاہیے ان شدت پسندوں کی باتوں سے. اگر کہیں پاکستان نے ہرا دیا، جس کے اب زیادہ چانس لگ رہے ہیں، تو پھر تو انڈیا میں تو وبال آ جائے. اب یہ تو مسئلہ ان کو خود دیکھنا ہے، گیم کو گیم رہنے دینا بہت ضروری ہے. باسط بھائی کیا کہیں گے؟ یہ جو محترم ابھی بات کر رہے تھے نا، 99 کا حوالہ دیا انہوں نے. دیکھو اس ٹائم پہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے تھے، ابھی بھی ہیں جو پڑھے لکھے ہیں، وہ اس چیز کو غلط بول رہے ہیں. اب انفارچونیٹلی اس وقت جو حکومت ہے اس میں اتنے لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں. تعلیم سامنے تو لکھا ہوا ہوگا تعلیم، لیکن ذہن اتنا ایڈوانس نہیں ہے ان کا. وہ پورا مطلب جو دشمنی والی بات ہوتی ہے نا وہ کر رہے ہیں. بالکل. تو اس کی زد میں پلیئرز بھی آ رہے ہیں، پلیئرز کو بھی بیچاروں کو بولنا پڑ رہا ہے. جیسے سوریہ کمار یادو. سوریہ کمار یادو ایسا لڑکا نہیں ہے، بٹ وہ مجبور ہے نا، مجبور ہے. مجبور ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ کتنی کامن سینس کی بات ہے، اور وہ بھی کہتے ہوئے آدمی وہاں پہ اس ٹائم میں گھبرا رہا ہے. بالکل ایسا ہی. آپ دیکھیں 2008 میں ہوا، ہم 11-12 میں سیریز کھیلنے گئے ہیں. بالکل. تو وہاں پہ بھی اس ٹائم ایسے اب مائنڈ سیٹ نہیں تھا. یہ آپ دیکھیں 8-10 سالوں میں یہ مائنڈ سیٹ ایسا بنا دیا گیا. جو اس گورنمنٹ نے کام کیا ہے، جو ان کے مودی صاحب ہیں، صرف یہ ان کی وجہ سے یہ کام ہو رہا ہے. تو 99 کی بات کی ہے، 2008 میں ہوا، 11 میں گئے ہم ورلڈ کپ کھیلنے، پھر 12 میں گئے ہیں. تو بڑا سموتھلی وہاں پہ ہر بندہ نہیں، ہم کہتے ہیں کہ وہاں پہ اتنے بندے ہیں جن کو سمجھ ہے، پڑھے لکھے ہیں، جن کو بات کرنے کا طریقہ ہے، وہ آتے ہیں بات کرتے ہیں. لیکن دبائی جاتی میڈیا کے تھرو کہ اوپنلی نہ جائے بات. تو یہ بڑا نقصان ہے وہاں پہ. جو آج کل ریئیکشن جو نظر آ رہا ہے صرف اسی وجہ سے ہے، زبردستی کام کروائے جا رہے ہیں. دیکھو نجیب، پہلگام والا واقعہ ہم نے بھی افسوس کرا کہ غلط ہوا، جس نے بھی کرا. یہ نہیں کہ مطلب وہ تو آپ کو پتا وہاں پہ کوئی بھی چیز ہو تو پاکستان پہ نام ڈال دے. پہلگام والا واقعہ غلط زیادتی ہوئی ہے، اور ہم اس کو مطلب ہم بھی اس سوگ میں شامل ہیں. بالکل، کیونکہ ہمارے ساتھ اتنی بار ہوا ہے. ہم سے زیادہ کوئی جانتا ہے کہ ہمارے ملک میں جو بلاسٹ ہوئے، جو ٹیم پہ اٹیک ہوا ہے 2009 میں اے پی ایس اسکول میں، جس طرح جتنی ساری چیزیں ہم لیکن سمجھتے ہیں. آپ پہلگام پہ اگر ڈیڈیکیٹ کرتے کوئی بھی برا نہیں مانتا، لیکن آپ ڈیڈیکیٹ کریں اپنی آرمی کو. ڈیڈیکیٹ کس کو کرتے ہیں؟ جو وکٹم ہوتے ہیں. اس کا مطلب آپ کی فوج کی پٹائی ہوئی ہے نا، آپ نے خود بتا دیا انہیں ڈیڈیکیٹ کر کے. ہم اگر فائنل جیتتے ہیں، ہم فائنل جیتتے ہیں تو ہم جیتنے والی فوج کو ڈیڈیکیٹ کریں گے. ہماری فوج تو جیتی ہے یار. خیر اب یہ کہ اب سب کو اس مطلب اب ایک آئیڈیا مل گیا ہے کہ ایسا نہیں کرنا ہے فیوچر میں. اور فیوچر میں یہ تو نہیں، فیوچر میں کیا مطلب؟ آپ کرو تو صحیح، ہم کریں تو غلط. یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. نجیب ایک اور چیز شاید بھائی ضرور میچ ریفری آئی سی سی سے بات کرے کہ اس کو اسپرٹ آف دا گیم شیک ہینڈ ضرور رکھے. یہ بڑا اچھا میسج ہے. یہ ٹھیک ہے رول نہیں ہے، لیکن یہ بھی اب بن جائے گا، بنانا چاہیے. کیا کہتے ہیں شاید بھائی آپ؟ بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن اس شدت پسند حکومت کا، اس شدت پسند رویے کا، اس بی سی سی آئی کا کیا کیا جائے کہ جو اس کو الاؤ ہی نہیں کرے گی. حالانکہ ہونا چاہیے کہ فائنل میں کوئی بھی جیتے اس کے میچ کے بعد ہینڈ شیک ہونا چاہیے، تاکہ ایک اچھا پیغام جائے کہ کھیل جو ہے وہ فائنل میں نہیں، ہر میچ میں کوئی بھی کو پروموٹ کرتا ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. لیکن